बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही नसीहत आमोज़ वाक़या हसद और काला जादू और भैंसों के दूध में खून, ये जो है बहावलपुर का एक वाक़या है, वो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सईद बहावलपुर का एक मेहनती फार्मर था जो अपने कामयाब कारोबार के लिए मशहूर था। उसके पास एक बड़ा भाना था जिसमें 12 भैंसें और 8 दूध देने वाली गायें थीं। इसकी रोजी रोटी मुकम्मल तौर पर इन जानवरों के दूध की पैदावार पर मुनहसर थी जिसे वो मुकामी दुकानदारों को फराहम करता। जिंदगी बहुत अच्छे तरीके से गुजर रही थी, यहाँ तक कि एक दिन सुबह उसने एक खौफनाक मंजर देखा। उसकी कुछ भैंसें और गायें दूध देने के दौरान खून मिला दूध दे रही थी। पहले तो उसने सोचा ये कोई मामूली बीमारी है, लेकिन जल्द ही मजीद जानवरों में भी यही अलामात जाहिर होने लगी। चंद दिनों में उसका पूरा दूध ज़ाया होने लगा, उसके जानवर कमज़ोर होने लगे और खाने से भी इनकार करने लगे। उनकी सेहत तेजी से बिगड़ने लगी और सईद को खदशा था कि बहुत से जानवर मर सकते हैं। घबराहट में वो कई वेटरनरी डॉक्टरों के पास गया, लेकिन कोई तिब्बी मसला तलाश न कर सके। अपनी जान बचाने के लिए उसने कई आमलों से भी रजू किया और बड़ी रकम खर्च की, लेकिन कोई हल न मिला। हर दिन इसके लिए एक भयानक ख्वाब बन चुका था, क्योंकि उसका जरिया मुआश उसकी आंखों के सामने तबाह हो रहा था। एक काबिल एतमाद के जरिए आखिरकार सईद मुझ तक पहुंचा। जब वो आया तो वो टूटा हुआ लग रहा था। उसका चेहरा मायूसी और पशेमानी का अक्कास था। उसने तफसील से सब कुछ बयान किया, उम्मीद करते हुए कि मैं शायद उसकी इस गैर फितरी आफत के पीछे की हकीकत को जान सकूं। मैंने उसका पूरा नाम, उसकी वालदा का नाम, उसके मवेशियों की तफसीलात मालूम की। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मुराकबा किया कि कुछ रहनुमाई हासिल कर सकूं। जो कुछ मैंने दरियाफ्त किया वो हैरान कुन था। इस आफत की असल वजह खुद सईद था। दरअसल सईद का एक चचाजाद भाई था, असलम, जो इसी डेयरी के कारोबार में था। वक्त के साथ साथ इनके दरमियान एक रकावट पैदा हो गई जिसने हसद और नफरत को जन्म दिया। बजाय इसके कि वो इस मसाइल को हिकमत के साथ हल करता, सईद ने अपने हसद को खुद पर हावी होने दिया। उसने असलम के कारोबार को तबाह करने और उसे सबक सिखाने का फैसला किया और एक कमज़ोर लम्हे में उसने एक जादूगर, काला जादू करने वाले से की मदद ली। सईद ने जादूगर को बड़ी रकम अदा की और उसे कहा कि वो असलम की भैंसों और गायों को पर ताकतवर जादू करे, जिससे वो दूध देने के बजाय खून दें और आखिरकार ख़त्म हो जाए। जादूगर ने शैतानी कुव्वतों को यकजा करके असलम के जानवरों को नुकसान पहुंचाने के लिए बहुत भारी किस्म का जादू किया। काला जादू असर कर गया और असलम के मवेशी बीमार होने लगे। दूध में खून, कमज़ोरी और तेज़ी से ख़राब होती है सेहत। असलम को बड़ा माली नुकसान उठाना पड़ा और उसकी परेशानी हर दिन बढ़ती गई। ताहम जिस चीज़ की सईद ने तवक्को नहीं की थी वो ये थी कि ये जादू उल्टा उस पर भी पड़ेगा। वही आफत उसकी अपनी भैंसों और गायों पर भी नाज़िल हो गई, जिससे उसका कारोबार भी तबाह हो गया। मैंने सईद को हकीकत से आगाह किया तो वो लरज़ गया और शदीद पछतावे में मुब्तला हो गया। अपनी संगीन गलती का एहसास होने पर वो ज़ारो कतार रोने लगा। मैंने उसे सच्चे दिल से तौबा करने का मशवरा दिया कि अल्लाह ताला से मग़फ़िरत मांगो, 2 रकात नमाज नाफिल तौबा अदा करें और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। उसके बाद जब बहावलपुर जाए तो असलम के पास जाके अपनी गलती का भी एतराफ़ करे और उससे भी माफ़ी तलब करे।
برائی کا خاتمہ، جادو کے اثرات کو ختم کرنے کے لیے میں نے جو ہے تھوڑا سا روحانی اس کا علاج کیا۔ سعید نے میرے مشورے پر عمل کیا، وہ مسجد گیا، نماز توبہ ادا کی اور اللہ تعالیٰ سے رحم کی دعا کی۔ پھر وہ بہاولپور واپس گیا اور آجزی کے ساتھ اسلم سے معذرت کی اور اسے اپنے گناہ کی حقیقت سے آگاہ کیا۔ اسلم اگرچہ دل شکستہ تھا لیکن اس نے سعید کو معاف کر دیا، یہ سمجھتے ہوئے کہ حسد نے اسے بہکا دیا تھا۔ جادو ختم کرنے کے لیے میں نے سورہ مزمل اور سورہ الناس کی تلاوت کی اور اس شیطانی حلقے کو الحمدللہ توڑ دیا، اور پانی کی ایک بوتل پر سورہ فیل 21 مرتبہ اول آخر 12 دفعہ درود پاک پڑھ کر سعید کو دیا اور ہدایت کی کہ اس پانی میں اور پانی ملا کر اپنے اور اسلم کے جانوروں کو پانی پلائے، اور یہ پانی جو ہے 5 دن تک اپنے بھی اور اسلم کے جانوروں کو پلانا ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ چند دن کے بعد سعید کا مجھے فون آیا، اس کی آواز خوشی اور شکر گزاری سے بھری ہوئی تھی۔ اس نے اطلاع دی کہ اس کے اور اسلم کے تمام جانور مکمل طور پر صحت یاب ہو گئے ہیں، دودھ اب بالکل خالص تھا، بغیر کسی خون کے نشانات کے، ان کی صحت بحال ہو گئی تھی۔ سعید نے سخت سبق سیکھا تھا، لیکن وہ اس موقع پر اللہ تعالیٰ کا شکر گزار تھا کہ اس نے اسے سنورنے کا موقع دیا۔ اس میں ہمارے لیے سیکھنے کے کئی سبق ہیں۔ نمبر 1، حسد تباہی لاتا ہے۔ حسد انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور ایسے کاموں کی طرف مائل کرتا ہے جو اس کی اپنی زندگی کو برباد کر سکتے ہیں۔ اگر سعید نے اپنے حسد پر قابو پایا ہوتا تو وہ اس نقصان سے بچ سکتا تھا۔ نمبر 2، کالا جادو ہمیشہ الٹا اثر کرتا ہے۔ دوسروں کو نقصان پہنچانے کی نیت سے کیا گیا جادو اکثر خود پر واپس آ جاتا ہے، شیطانی قوتیں کسی کو نہیں بخشتی۔ نمبر 3، سچی توبہ رحمت کے دروازے کھولتی ہے۔ کوئی بھی گناہ کتنا ہی بڑا ہو اللہ تعالیٰ ضرور معاف فرماتا ہے اگر بندہ سچے دل سے توبہ کرے۔ نمبر 4، معافی زخموں کو منجمل کرتی ہے۔ اسلم نے باوجود تکلیف کے سعید کو معاف کر دیا، جس نے دونوں کو آگے بڑھنے کا موقع دیا۔ نمبر 5، قرآن کریم میں شفا ہے۔ قرآن کریم میں ہر برائی کا علاج موجود ہے۔ سورہ فیل، سورہ مزمل اور سورہ ناس سے اس جادو کو توڑنے نے اہم کردار ادا کیا۔ آخری بات یہ ہے، یہ حقیقی واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ حسد اور غیر اخلاقی طریقے اختیار کرنے سے گریز کریں۔ ہمیشہ ایمانداری اور خلوص کے ساتھ محنت کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے دھوکے، حسد اور جادو کے اثرات سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔